रही प्रचार प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अहमद नवाज़ खान। सेनेट की कैमा कमेटी बराए इंसानी हकूक़ का आज एक अहम इजलास हुआ और जिसमें मुख्तलिफ अमूर का जायज़ा लिया और ख़ासकर आपको याद होगा कि सानहा मोटरवे का इशू मीडिया में बड़ा हाईलाइट हुआ और उस हवाले से भी सेनेट की कैमा कमेटी ने नोटिस लिया हुआ था और जो पुलिस के आला हुकाम हैं उनको भी तलब किया हुआ था। और गुज़िश्ता जो इजलास था सेनेट की कैमा कमेटी का, तो वहाँ पर जो लाहौर के पुलिस हुकाम हैं वो शिरकत नहीं कर सके थे और उनका ये कहना था कि वज़ीर आला ने इजलास तलब किया हुआ था तो उसमें ब्रीफिंग थी और जिसकी वजह से जो सेनेट की कैमा कमेटी इंसानी हकूक़ है उसमें शिरकत नहीं कर सके। और जिस तरह बताया कि लाहौर मोटरवे जो ज़्यादती केस के हवाले से चेयरमैन कमेटी जो सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हैं उनकी सरबराही में इजलास हुआ और इजलास में CCPO लाहौर को तलब किया था और उनकी अदम शिरकत की वजह से कमेटी ने सख्त एक्शन लेते हुए समन जारी किए थे। और इस सानहा की वजह से उनका कहना है चेयरमैन कमेटी का कि सानहा की वजह से पूरा मुल्क दुख और गम की हालत में है और एक ज़ैली कमेटी तश्कील दी गई थी इसी बिना पर, और जिसने मुताल्लिका जगह का दौरा करते हुए तफसीली आगाही हासिल की। और CCPO लाहौर उमर शेख ने कमेटी को बताया कि चीफ जस्टिस ने बुलाया हुआ था इसलिए कमेटी के इजलास में नहीं आ सका। कमेटी को ब्रीफिंग के लिए अपनी बेहतरीन टीम भेजी थी। हमारी बहनों बेटियों की बेहुरमती इस तरह नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये वाक़या 9 सितंबर को पेश आया। मुतासरा खातून ने रात 1:30 पर सफ़र शुरू किया। मुझे बताया गया कि खामन की इजाज़त के बगैर खातून लाहौर आई थी और खामन के डर की वजह से वापस घर जा रही थी। टूल प्लाज़ा से कुछ ही किलोमीटर आगे जाकर गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हुआ और उन्होंने कहा कि लाहौर से इस जगह तक 4 अथॉरिटीज़ जो हैं आती हैं और जहां 4 मुख्तलिफ हेल्प लाइन्स हैं। ख़ातून ने अपने रिश्तेदार को फ़ोन किया, उसने कहा कि 130 है जो हेल्पलाइन है मोटरवे की वहां पर कॉल करें, जहां से FWO के मेजर से कॉन्फ्रेंस कॉल की गई। और रिंग रोड अथॉरिटी की सिक्योरिटी की अथॉरिटी कमिश्नर के अंडर है। मोटरवे टूल प्लाज़ा पर ना CCTV फुटेज है और ना ही पर्ची पर टाइम लिखा हुआ है। और मोटरवे का भी अजीब निज़ाम है कि इंक्वायरी नंबर मोटरवे का है, मददगार गाड़ियां FWO के अंडर हैं। FWO के मेजर ने गाड़ी भेजी, गाड़ी M2 पर थी, इसके पहुंचने पर देर लगी। उन्होंने कहा कि असल बात यह है कि ये इतला 15 पर होनी चाहिए थी। अगर 15 पर कॉल हुई होती तो हम उस जगह पर 25 मिनट पर पहुंच सकते थे। 15 पर पहली कॉल 2:47 पर आई जो वहां से गुजरने वाले शख्स ने कॉल की। 15 3:15 पर पहुंच गए, जिस पर सेनेटर कुर्रतुल ऐन मरी ने कहा कि हमने जाए वक़ुआ का दौरा किया तो पुलिस हुकाम ने बताया कि राहगीर ने 24 किलोमीटर आगे जाकर फ़ोन किया था और यही बात DIG ने भी गुज़िश्ता कमेटी इजलास में बयान की थी। उन्होंने कहा कि 2:53 पर डॉल्फिन एहलकार पहुंच गए थे। CCPO ने कहा कि हमने 72 घंटे में मुल्ज़मान की निशानदही कर ली थी। कमेटी को बताया गया कि आबिद और शफकत का DNA मैच कर गया। उन्होंने कहा कि दुनिया भर की तरह मुल्क भर में भी एक हेल्प लाइन नंबर होना चाहिए और कानून शहादत में तरमीम होनी चाहिए। आबिद मलिक का एक केस में पहले भी DNA मैच कर चुका था, लेकिन गवाह के मुकरने की वजह से आबिद मलिक रिहा हो गया। DNA मैच करने के बाद हम पर तलवार लटक रही थी कि अगर मुतासरा खातून ने पहचानने से इनकार कर दिया तो क्या होगा। उन्होंने कहा कि मेरी ख्वाहिश है कि पुलिस में कोर्ट मार्शल लाना चाहिए और साइंसी शवाहिद की रोशनी में केस आगे बढ़ाएंगे। उन्होंने कहा कि नए रूट खुल गए हैं मगर स्टाफ और दीगर मुताल्लिका इक्विपमेंट फराहम नहीं की गई। CCPO ने कहा कि जब DIG था तो IG मोटरवे के साथ मुताल्लिका हुकाम से मुलाकात के नए रूट के लिए अमला फराहम किया जाए, मगर पेशरफ्त नहीं हुई, जिस पर चेयरमैन कमेटी ने कहा कि बेहतर यही है कि आइंदा इजलास में चेयरमैन NHA सेक्रेटरी मवासलात IG मोटरवे कमेटी को तफसीलात से आगाह करें और मुलज़म आबिद अली के 2013 के केसेस की तफसीलात भी तलब कर ली गई।
اور فنکشن کمیٹی کے اجلاس میں NCHR کے چیئرمین اور ممبران کی تقرری معاملے کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا اور چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ 2011 میں اس حوالے سے بل پیش کیا گیا تھا، قانون بنایا گیا تھا، کمیشن بنایا گیا، مگر چیئرمین اور ممبران کی تقرری عمل میں نہیں لائی گئی۔ کمیٹی کو چیئرمین اور ممبران کی تقرری کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کیا گیا۔ چیئرمین اور اراکین کمیٹی نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ فائلوں کو آپس میں گھسیٹا جا رہا ہے، جب تک اداروں کو آزاد اور فنکشنل نہیں کیا جائے گا حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ کمیشن کو غیر فعال رکھنا انتہائی افسوسناک ہے۔ وزیر اعظم کو غلط گائیڈ کیا گیا۔ ادارے کے ماضی میں بہت اچھی کارکردگی رہی۔ فنکشنل کمیٹی نے وزارت انسانی حقوق اور وزارت قانون و انصاف کو 2 ہفتے میں معاملات حل کرنے کی ہدایت کر دی۔ فنکشنل کمیٹی اجلاس میں بچوں کے حقوق کے قومی تحفظ کے کمیشن کی کارکردگی، بجٹ اور کام کے طریقہ کار بھی تفصیل سے جائزہ لیا گیا۔ چیئرپرسن کمیشن نے کمیٹی کو بتایا کہ 28 فروری 2020 کو کمیشن بنا، مگر کمیشن کے چیئرمین افسران کے لیے نہ ہی دفاتر ہے، نہ ہی بجٹ اور دیگر وسائل ہیں جن کی بدولت بچوں کے تحفظ کے لیے کام کیا جا سکے، جس پر چیئرمین اراکین کمیٹی نے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جس پر چیئرمین نے اراکین کمیٹی سے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کے لیے انتہائی شرمندگی کا باعث ہے کہ ادارے بنا لیے گئے مگر ان کو آزاد کام کرنے کی بجائے غیر فعال رکھا جا رہا ہے، نہ بجٹ فراہم کیا جاتا ہے اور نہ ہی متعلقہ سٹاف فراہم کیا جا رہا ہے۔ اداروں کو فعال کرنے سے بہتری لائی جا سکتی ہے۔ فنکشنل اجلاس میں متعلقہ وزیر کمیٹی کو بتائیں کہ اس کمیشن کی راہ میں کیوں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہیں اور انہیں فنڈز دیگر سہولیات کیوں فراہم نہیں کی گئی۔ اور اسی کے ساتھ جو فنکشنل کمیٹی میں جو شہریوں کی شکایت کا حل نہ کرنے کے حوالے سے اسلام آباد جو ہیلتھ کیئر ہے وہ اس پر تھوڑا سا وہ کیا گیا اور ریگولیٹری اتھارٹی کے طریقہ کار کی کارکردگی کا بھی تفصیلی سے جائزہ لیا گیا۔ اور اس میں ایک خاتون مشال اپنے والد کو اسلام آباد کے مشہور معروف ہسپتال انٹرنیشنل ہارٹ اٹیک ہونے پر لی گئی، بر وقت طبی امداد نہ ملنے کی وجہ سے ان کا والد انتقال کر گیا۔ کمیٹی کو بتایا گیا کہ اس طرح کے کیسز اور شکایت کے حوالے سے بھی کیا میکینزم تیار کیا گیا ہے، اور متاثرہ خاتون نے مشل نے کمیٹی کو بتایا کہ ایکشن نہیں لیا جاتا۔ انہوں نے ان کے والد اور دل کا دورہ پڑا تو وہ انہیں معروف انٹرنیشنل ہسپتال لے گئی۔ 11:40 پر انہوں نے کسی ڈاکٹر نے نہ ہی ان کو چیک کیا، نہ ہی ECG کرائی، اور ہسپتال کے پاس ایمبولینس بھی نہیں تھی کہ دوسرے ہسپتال سے منتقل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے ہسپتال لاکھوں کا بل بناتے ہیں مگر سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اب دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ اگر تمام معاملات میں سرکاری ادارے اور حکومت اور پولیس بے بس نظر آتی ہے تو پھر یہ ادارے کس کام کے ہیں؟ کیا سوائے اپنی تنخواہیں بٹورنے کے علاوہ کوئی اور کام کر رہے ہیں؟ اب جس طرح انسانی حقوق کمیٹی میں جو CCPO لاہور نے بتایا کمیٹی کو، اور اس سے پہلے IG نے جو بریفنگ دی اور جہاں پر موقع پر جو ذیلی کمیٹی نے دورہ کیا، تو اس میں ان کے جو بیانات ہیں اس میں بھی تضاد نظر آ رہا ہے، اس میں بھی تضادات نظر آ رہے ہیں۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کسی منطقی انجام تک یہ معاملہ پہنچ سکے گا یا یہ فائلوں کی نظر ہو کے اور معاملات جوں کے توں رہیں گے۔ اسی کے ساتھ پرچار کی ٹیم کو اجازت دیں، اپنے گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، لوگوں کے لیے آسانیاں